बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। फ्रेंड्स, वो लोग जो अपनी आमदनी को एक अच्छे शरिया कंप्लायंट फ़ंड में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं और उस इन्वेस्टमेंट्स पर एक अच्छा रिटर्न हासिल करना चाह रहे हैं, तो आज की वीडियो उनके लिए इंतहाई अहम है। काइंडली इसको एंड तक देखिएगा। फ्रेंड्स, जिन लोगों को म्यूचुअल फंड्स में इंटरेस्ट है और जो लोग म्यूचुअल फंड्स के बारे में जानते हैं, वो आईसेफ के बारे में बखूबी वाकिफ़ होंगे। तो फ्रेंड्स, आईसेफ जो है वो एक मोबाइल ऐप है जो कि एमसीबी के म्यूचुअल फंड्स को डील करती है। अगर आप लोगों को आईसेफ में इन्वेस्ट करना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा और वहाँ पर आईसेफ लिखना होगा। आईसेफ लिखने के साथ ही आपके सामने आईसेफ एमसीबी फंड्स का ऑप्शन आ जाएगा और साथ ही इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप इंस्टॉल्स पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ये डाउनलोड होगी तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। फ्रेंड्स, इसमें रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार ये है कि आपके पास चंद डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, जैसे आईडी कार्ड, प्रूफ ऑफ इनकम और कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जो आपसे ये मांगेंगे और आप अपलोड करेंगे तो आपकी रजिस्ट्रेशन इसमें इंतहाई ईज़िली हो जाएगी। फ्रेंड्स, आईसेफ के जो फंड्स हैं उनमें कम से कम इन्वेस्टमेंट जो है वो आप 500 रुपये से कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स की कोई हद नहीं है। तो आज मैं आपके लिए एक इसी तरह का एक फ़ंड लेकर आया हूँ। इस फंड्स का नाम है फ्रेंड्स अलहमरा वादा प्लान 11। फ्रेंड्स, अलहमरा वादा प्लान will provide promised return to the unit holders at maturity by investing in Sharia compliant short term fixed income securities। फ्रेंड्स, इन्वेस्टमेंट्स ऑब्जेक्टिव जो है कि जो ये अलहमरा वादा प्लान 11 है वो एक प्रॉमिस्ड रिटर्न अपने यूनिट होल्डर्स को प्रोवाइड करता है और ये शरिया कंप्लायंट शॉर्ट टर्म फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज़ में आपकी अमाउंट इन्वेस्ट की जाती है। तो फ्रेंड्स, फंड प्रोफाइल के हवाले से देख लेते हैं। इन्वेस्टर विल बी intimated at the time of investments a promised rate of return which will be delivered at the time of maturity of the plan। फ्रेंड्स, जो यूनिट होल्डर्स हैं, अगर आप इस फंड्स में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो आपकी अमाउंट की जगह पर आपको यूनिट अलॉट कर दिए जाते हैं और उन यूनिट्स पर एक प्रॉमिस रिटर्न जो है वो आपको मैच्योरिटी के टाइम पर डिलीवर किया जाता है, आपके अकाउंट में डाल दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो यहाँ क्रिएट अकाउंट नाउ पर आप क्लिक करेंगे और आप इसमें अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब ये जो फ़ंड हैं ये मुख्तलिफ़ डेट्स को लॉन्च किए जाते हैं। ज़्यादातर ये फ़ंड्स 1 साल के लिए लॉन्च किए जाते हैं और 1 साल के बाद जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो आपकी जो अमाउंट है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है, या फिर मज़ीद किसी फ़ंड में अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करना चाहें तो उसमें इन्वेस्ट कर दी जाती है। अभी इनकी जो प्री आईपीओ डेट थी वो 9 अक्टूबर 2023 से 17 अक्टूबर 2023 तक थी। आईपीओ का मतलब है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो फ्रेंड्स, आईपीओ डेट जो थी वो 18 अक्टूबर 2023 थी और फ्रेंड्स इसकी जो मैच्योरिटी डेट है वो 9 अक्टूबर 2024 है, यानी इस तारीख को ये फ़ंड मैच्योर हो जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर हम इसकी रिस्क प्रोफाइल देखें तो ये वेरी लो रिस्क प्रोफाइल फ़ंड है, यानी आपका कैपिटल इसमें महफूज रहेगा। अब इन्होंने जैसे कि ऊपर बात की है कि हम प्रॉमिस रिटर्न की बात करते हैं, तो फ्रेंड्स इन्होंने जो प्रॉमिस रिटर्न का कहा हुआ है वो 21.25% है। तो इससे ऊपर भी ये फंड्स परफॉर्म कर सकता है, लेकिन जो ये बता रहे हैं इतने आपको परसेंटेज ये मैच्योरिटी पर देंगे। अब ये कौन सी करेंसी में आप खुलवा सकते हैं, तो फ्रेंड्स ये PKR में है और इसकी जो रेटिंग है वो भी इंतहाई अच्छी है। AM1 जो PACRA ये रेटिंग इसको मिली हुई है और इंतहाई अच्छी रेटिंग है पर ये फ़ंड मौजूद है। फ्रेंड, इसमें जो इन्वेस्टमेंट्स है वो तकरीबन 5 लाख रुपए है, यानी कि आप 5 लाख रुपए और इससे ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट्स इसमें कर सकते हैं। 5 लाख रुपए से कम की इन्वेस्टमेंट्स इस फंड में नहीं हो सकती। फ्रेंड्स, जो ये ओपन एंड शरिया कंप्लायंट फिक्स्ड रेट रिटर्न स्कीम है जो कि 1 साल की मैच्योरिटी पर
اختتام پذیر ہو جاتی ہے یا اگر ادارہ چاہے تو اس کو جاری رکھ سکتا ہے۔ اور یہ فنڈ جو ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں لسٹڈ ہے اور سینٹرل ڈپازٹری کمپنی جو ہے وہ اس کو ڈیل کرتی ہے، اور محمد اسامہ اقبال جو ہیں اس کے جو ہیں فنڈ مینیجر ہیں۔ فرینڈز، ارلی ریڈمپشن اگر آپ وقت سے پہلے ریڈمپشن کرنا چاہیں تو انویسٹر ہو آپشن ٹو ایگزٹ بیفور میچورٹی آر لائکلی ٹو ارن اے لوور ریٹرن دین پرومس ریٹرن ڈیو ٹو مارکیٹ موومنٹ اینڈ امپیکٹ کاسٹ along with ہائر مینجمنٹ فی اینڈ چارجز چارج ٹو دا فنڈ۔ اب ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ لوگ جو کسی بندے نے 1 سال کے لیے انویسٹ کیا ہے اور وہ 5 ماہ میں یا 6 ماہ میں اس کو ریڈیم کروانا چاہتا ہے، اس فنڈ سے ایگزٹ ہونا چاہتا ہے، تو فرینڈز اس کو جو ہے وہ پرومس ریٹرن سے لو ریٹرن ملے گا، کیونکہ پھر اس کی جو مینجمنٹ فیس اور کاسٹ ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ اور بینچ مارک اس کا جو ہے 3 month ایوریج ڈپازٹ ریٹس آف 3AA ریٹڈ اسلامک بینک اور اسلامک ونڈوز کنونشنل بینکس ہے۔ اور فرینڈز، آخر میں انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ زکوٰۃ اینڈ ٹیکسیشن آپ سے الاؤ کی جائے گی۔ اگر آپ زکوٰۃ نہیں کٹوانا چاہتے تو آپ ان کو CZ50 فارم آپ نے ان کو اپلوڈ کرنا ہوگا۔ تو فرینڈز، اگر آپ اس فنڈ میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فنڈ اس وقت ہمیں کیا ریٹرنز دے رہا ہے۔ فرینڈز، اگر ہم اس وقت دیکھیں تو جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ویری لو رسک فنڈ ہے، اس میں آپ کا کیپٹل محفوظ رہے گا، اور اس وقت جو فنڈ ہمیں اس ماہ جو یہ ریٹرن دے رہا ہے وہ ہے 32.26%، اور اس سال کے جو ریٹرن دے رہا ہے وہ 32.90% ہیں۔ فرینڈز، انتہائی بہترین ریٹرنز یہ آفر کر رہا ہے، اور اس میں آپ اماؤنٹ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، اب میں آپ کو کیلکولیٹ کر کے بتاتا ہوں کہ اگر یہ فنڈ ہمیں 32% دے رہا ہے تو 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹس پر ہمیں کتنی اماؤنٹ ملے گی، اور فائلر کو کتنی اماؤنٹ ملے گی، اور نان فائلر کو کتنی اماؤنٹ ملے گی، اور ماہانہ حساب سے ہمیں کیا اماؤنٹ ملے گی۔ تو فرینڈز، اس وقت جو اس کا ریٹرن چل رہا ہے وہ ہے 32.60 انٹو 1 لاکھ روپے، تو فرینڈز ڈیوائیڈڈ بائی 100۔ تو فرینڈز، اس وقت یہ فنڈ جو ہے وہ 32,600 روپے 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر 1 سال کے دے گا۔ اب ہم اس کو مائنس کرتے ہیں فائلر کے لیے 15%، تو یہ ہو جاتے ہیں 27,710 روپے، اور اب ہم اس کو ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں 12 پر، تو فرینڈز 2309 روپے فائلر کو 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹس پر یہ ہر ماہ دے گا۔ اور اگر آپ کی 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹس ہے جیسے کہ اس فنڈ میں ہوتی ہے تو ہم اس کو 5 کے ساتھ، تو فرینڈز اگر ہماری 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹس ہے تو یہ فائلر کو 15% ٹیکس کی کٹوتی کے بعد ہر ماہ 11,545 روپے دے گا۔ اب فرینڈز، ہم اس کو نان فائلر کے لیے دیکھ لیتے ہیں، تو 32,600 روپے مائنس 30% 22,820 روپے ٹیکس کی کٹوتی کے بعد ڈیوائیڈڈ بائی 12، تو فرینڈز 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹس پر 1901 روپے یہ نان فائلر کو ہر ماہ دے رہا ہے۔ تو فرینڈز، اگر ہم اس کو ڈیوائیڈ کر ملٹیپلائی کر لیتے ہیں 5 کے ساتھ، تو جیسے کہ اس میں انویسٹمنٹس 5 لاکھ روپے کی ہے، تو اگر کسی بندے نے 5 لاکھ روپے اس ماہ میں انویسٹ کیے ہوئے ہیں تو یہ نان فائلر کو 9508 روپے 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ پر ہر ماہ کے دے گا۔ فرینڈز، انتہائی بہترین ریٹرنز ہیں، اور یہ جو ہے پرامس ریٹرن جو اس کے ہیں وہ 21.50% ہیں، لیکن اس وقت یہ بڑی اچھی گروتھ دے رہا ہے اور ایک بہترین ریٹرن آفر کر رہا ہے۔ فرینڈز، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، میرے چینل انویسٹ اگین کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔